الف टेस्ट नंबर 11। मेरे प्यारे अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। आपको मैं याद हूँ ना? मैं कल्बे मोमिन हूँ। आपको खत लिखता था, फिर खत लिखना बंद कर दिया, लेकिन आपको भूला नहीं हूँ मैं। बस मैं आपसे नाराज था, उसके लिए सॉरी। मुझे नाराज नहीं होना चाहिए था, पर मैं आपसे नाराज हो जाता हूँ कभी कभी। अब तौबा कर रहा हूँ। मुझे पता है आप मेरी तौबा फौरन कबूल कर लेंगे। ये मुझे दादा ने बताया है। पहले मुझे सारी बातें मम्मी बताती थी, अब दादा बताते हैं। मैं वापस तुर्की आ गया हूँ। आपका शुक्रिया। आपको खत लिखा करता था मैं कि मैंने दादा के पास जाना है। आपने मेरी दुआ कबूल कर ली, लेकिन अब मैं यहाँ बहुत उदास हूँ। यहाँ सब कुछ ठीक है। दादा प्यार करते हैं, मैं स्कूल जाता हूँ, खताती सीख रहा हूँ। मेरा अच्छा सा कमरा है, नए दोस्त हैं, बहुत सारे खिलौने हैं। लेकिन अल्लाह मियाँ, मैं बहुत उदास हूँ क्योंकि यहाँ मम्मी नहीं है। वो मुझे बहुत याद आती हैं। हालांकि मैं उनसे झगड़ा करके आया हूँ, खफा भी हूँ, फिर भी वो मुझे बहुत याद आती हैं। मैं जानता हूँ वो मुझसे प्यार नहीं करती। उनकी ज़िंदगी में अब बस डांस है, और वो आदमी सुल्तान भी, जिससे मुझे बहुत नफरत है। मैं आज भी मम्मी से प्यार करता हूँ, उनके साथ रहना चाहता हूँ, लेकिन पाकिस्तान में नहीं, यहाँ तुर्की में। यहाँ बाबा की कब्र है। मैं और दादा हर हफ्ते कब्र पर जाते हैं, दुआ मांगते हैं। मैं वहाँ पे बहुत प्यारे फूल रख कर आता हूँ। मम्मी को सफ़ेद गुलाब अच्छे लगते हैं और बाबा को रेड गुलाब। मैं बाबा की कब्र पर सफ़ेद और रेड दोनों गुलाब लेकर जाता हूँ, एक एक। मम्मी यहाँ आ जाएं तो मैं, दादा और मम्मी तीनों बाबा की कब्र पर जाया करेंगे। मुझे लगता है बाबा मम्मी का इंतज़ार करते रहते हैं। पता नहीं मुझे क्यों ऐसा लगता है। मेरे प्यारे अल्लाह, क्या आप मम्मी को मेरे पास हमेशा के लिए तुर्की भेज सकते हैं? मैं और दादा उनके साथ बहुत खुशी से रहेंगे। आपको पता है, मैं सारी चीज़ें आपसे मांगता हूँ, किसी और से नहीं। ये मुझे मम्मी ने सिखाया था। आप अगर मेरी मम्मी को मेरे पास भेज दें तो मैं आपको एक बहुत प्यारा फ्लावर्स, बर्ड्स और बटरफ्लाइज वाला कार्ड बनाकर भेजूंगा, और उसके ऊपर खताती में आपका नाम भी लिखूंगा, जो मैंने दादा से सीखा है। बहुत प्यारा सा नाम लिखूंगा आपका, अच्छे से रंगों में। और हाँ, अब मैंने आपके नाम का अलिफ भी सीधा लिखना सीख लिया है। दादा कहते हैं मैं मम्मी को खत लिखकर अपने पास बुलाऊं, लेकिन मुझे पता है वो मेरे कहने से नहीं आएंगी, मगर आपके कहने पर आ जाएंगी। इसलिए मैं आपको खत लिख रहा हूँ। मैं आपसे ढेर सारा प्यार करता हूँ और ज़्यादा करूँगा। बस आप मम्मी को यहाँ भेज दें। अपना ख्याल रखें। आपका कल्बे मोमिन। कल्बे मोमिन टीना और दाऊद के साथ बैठा हुआ ऑफिस में काम कर रहा था जब अब्बास दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। वो उनकी पिछली फिल्म का हीरो था और अलिफ को शुरू में साइन करके फिर कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर चुका था। लेकिन मोमिना सुल्तान की फिल्म साइन करते ही वो उड़ जाने वाले सारे मौसमी परिंदे अगली बहार के नज़ारे के लिए वापस आना शुरू हो गए थे। वो बड़ी गर्मजोशी से सीधा मोमिन के पास आकर उससे गले मिला था। फिर उसने मुसाफा करके हाथ अपने सीने पर यूं रखे जैसे उसके लिए कल्बे मोमिन से मुसाफा करना और गले लगना भी सादत की बात थी। आपको पता है मोमिन भाई, आपके काम का फैन हूं मैं। आपके साथ प्रोजेक्ट करने के लिए 10 प्रोजेक्ट छोड़ सकता हूं मैं। उसने इस अंदाज में कहा था जैसे उसने अलिफ से अलहदगी इख्तियार की ही न थी, और इस फिल्म के बारे में पहली बार ही पता चला था उसे। टीना और दाऊद ने मानी खेज नजरों का तबादला किया था और कल्बे मोमिन ने कुछ भी नहीं कहा था। आपने मोमिना सुल्तान के साथ मुझे इस फिल्म में कास्ट करके मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी कर दी। उसने कुर्सी खींचकर बैठते हुए भी अपनी बात जारी रखी। स्क्रिप्ट डिस्कस करते हैं। मोमिन ने उसकी किसी लफाजी का जवाब नहीं दिया था।
उसने बस स्क्रिप्ट खोल लिया था। अब्बास कुछ गड़बड़ाया था। मोमिन जाल में नहीं आया था। रोल छोटा है और एक बच्चे के बाप का है। कोई एतराज? उसने बेहद वाज़ेह और गैर मुबहम अंदाज में कहा। मोमिना सुल्तान के ऑपोजिट है? अब्बास ने झट पूछा था। हाँ, मोमिन का जवाब मुख्तसर था। मुझे कोई एतराज नहीं, उसने फौरन कहा। और फिर मोमिन भाई, आपकी फिल्म है, मुझे पता है आप कुछ ना कुछ करवा ही लेंगे मुझसे। आप पर अंधा एतमाद है मुझे। मोमिन ने उसकी खुशामद का नया सिलसिला बीच में ही काटते हुए दाऊद से कहा, कॉन्ट्रैक्ट करवा लो तुम्हारा। वो रात के वक्त घर के लाउंज में थका हारा दाखिल हुआ था। शुक्र चंद दिनों के लिए छुट्टी पर गया हुआ था और घर की खामोशी पहले से ज्यादा गहरी थी। लाउंज में वो दीवार खाली थी जिस पर वो खताती इतने सालों से लगी हुई थी। मोमिन ने उसकी जगह कुछ भी नहीं लगाया था। एलसीडी ऑन करके वो किचन की फ्रिज से पानी की बोतल निकाल कर ले आया था। उसे पीते हुए वो चैनल्स सर्फिंग करने लगा। एक चैनल पर उसकी फिल्म के हवाले से खबर चल रही थी। The Academy Award winning actress Momina Sultan signs her new film in Pakistan, leaving actor's upcoming married urban saga. कल्बे मोमिन ने चैनल बदल दिया। वो अब जिस चैनल पर गया था वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस की कवरेज के साथ खबर चल रही थी। मोमिना सुल्तान ने बिलाखिर अपनी अगली फिल्म का ऐलान कर दिया और इस बार वो लोकल स्क्रीन पर जलवागर होंगी। कल्बे मोमिन की अगली फिल्म अलिफ में, याद रहे कि यह फिल्म पिछले साल अनाउंस हुई थी मगर फिर तात्तुल का शिकार हो गई। अब मोमिना सुल्तान के इस फिल्म का हिस्सा बनने पर कल्बे मोमिन की किस्मत का सितारा एक बार फिर चमका है और इस बार बैनुल अक़वामी तौर पर। कल्बे मोमिन ने वो चैनल भी बदलते हुए टीवी बंद कर दिया था। वो बोतल से पानी गटागट पी रहा था, यूं जैसे मोमिना सुल्तान के नाम की यह तकरार उसे परेशान करने लगी थी, उसका एहसानमंद होने के बावजूद। फोन उठाकर उसने यकदम मोमिना को कॉल करनी शुरू कर दी थी। दूसरी तरफ से किसी ने कॉल रिसीव नहीं की। कल्बे मोमिन को उस वक्त एहसास हुआ कि वो रात का पिछला पहर था, लेकिन कॉल का रिसीव ना होना फिर भी उसकी अना को मजरूह कर गया था। मैं तो भूल गया था, ऑस्कर अवार्ड याफ्ता अदाकारा है, पहली कॉल पर डायरेक्टर की कॉल कैसे लेगी वो भी कल्बे मोमिन जैसे डायरेक्टर की। उसने बड़बड़ाते हुए खुद ही फोन बंद करते हुए उसे दूर फेंक दिया था। मेकअप आर्टिस्ट ने उसके चेहरे पर पफिंग से आखिरी टच देते हुए मोमिना से कहा, आप देखें अपने आप को। वो कहते हुए सामने से हट गई थी। मोमिना ने आईने में अपने आप को देखा और पहली नजर में उसे लगा वो हुस्न जहां ही थी। मोमिन भाई ने जो लुक देने को दी थी बिल्कुल वैसी ही लुक दी है मैंने आपको। वो अपने आप को आईने में देखते हुए मेकअप आर्टिस्ट की बात पर चौंकी थी। कौन सी लुक? तुम्हें कोई तस्वीर दी थी उसने मेकअप आर्टिस्ट को कुरेदा था। हाँ, ये देखें, ये मेरे फोन में है तस्वीरें। मेकअप आर्टिस्ट ने फौरन से पहले अपना फोन जैसे उसके सामने कर दिया था। वो हुस्न जहां की तस्वीरें थी और मोमिना को हैरत थी। हुस्न जहां को ना जानने का दावा करने के बावजूद उसने मेकअप आर्टिस्ट को वो तस्वीरें कैसे दी थी? क्या उसे यह अंदाजा नहीं था कि मोमिना वो तस्वीरें देख सकती थी? सबीका, मोमिना की लुक्स हो गई हैं तो फिर हमें। वो ड्रेसिंग रूम का दरवाजा बजाकर रवानी में अंदर आया था और आईने में मोमिना का अक्स देखकर फ्रीज हो गया था। वो जैसे अपनी बात भी पूरी नहीं कर सका था। उसे हुस्न जहां याद आई थी। वो उस वक्त बिल्कुल उसी रूप में थी जिसमें मोमिन हुस्न जहां को पाकिस्तान आने के बाद देखा करता था। मोमिन भाई ठीक है ना गेटअप? यही लुक्स चाह रहे थे ना आप? मेकअप आर्टिस्ट ने उसकी महवियत तोड़ी थी। उसने हड़बड़ा कर जैसे नजरें उसके चेहरे से हटा ली थी। वो चलता हुआ मोमिना सुल्तान के पास आ गया था। सामने ड्रेसिंग काउंटर पर पड़े सफेद गुलाबों में से उसने कुछ उठाकर मोमिना के बालों के जूड़े में लगाते हुए मेकअप आर्टिस्ट से कहा था, ये भी लगाने हैं। ओह, ये मैं कैसे भूल गई। हाँ, ये भी लगाती हूं। मेकअप आर्टिस्ट ने जवाबन वो फूल उसके हाथ से लेते हुए कहा था जो उसने मोमिना के जूड़े पर रखकर उसे वो जगह बताई थी जहां वो फूल लगते थे। मोमिना खामोशी से आईने में उसके और मेकअप आर्टिस्ट के दरमियान होने वाली गुफ्तगू किसी तबसरे के बगैर सुनती रही थी। अब देखें, मेकअप आर्टिस्ट ने चंद लम्हों में वो फूल उसके जूड़े में लगाकर दोबारा मोमिन से राय ली थी। इस बार मोमिन मोमिना की कुर्सी के पीछे खड़ा उसे आईने में देख रहा था, जूड़े में सजे उन सफेद गुलाबों के साथ, और मोमिना आईने में उसकी आंखों में आंखें डाले देख रही थी, यूं जैसे उसकी राय सुनना चाहती हो। उसने सिर्फ एक लम्हे के लिए आईने में मोमिना को देखा था,
پھر وہ نظریں چرا کر برق رفتاری سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ کاسٹیومز دیکھنے ہیں مجھے، ڈیزائنر آیا ہوا ہے، وہ عجیب سے لہجے میں کہہ کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ ڈریسنگ روم سے باہر نکل کر بھی وہ مومن کی نظروں کے سامنے سے نہیں ہٹی تھی۔ وہ اسے اپنے دفاع سے جھٹکنا چاہتا تھا، مگر وہ حسن جہاں بنی اس کے دماغ سے چپکی رہی تھی۔ اسٹوڈیو میں پوری ٹیم کے سب لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف بیٹھے ہوئے تھے۔ کسی نے مومن کے آنے پر فوری طور پر اس سے کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا تھا، آنکھیں بند کیے انہیں رگڑتے ہوئے اس نے جیسے ماضی کو ایک بار پھر چھپا دینے کی کوشش کی تھی۔ آنکھیں بند کیے وہ اپنی کن پٹیاں اور آنکھیں رگڑتا رہا، اور جب اس نے بالآخر آنکھیں کھولی تھی تو وہ دھک سے رہ گیا تھا۔ مومن سلطان اسٹوڈیو میں اس کے بالکل سامنے حسن جہاں کے اسی گیٹ اپ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ داؤد اور ڈیزائنر اس کے ساتھ اس کے کاسٹیوم اور وارڈروب کی ڈسکشن میں مصروف تھے، اور وہ کچھ فاصلے پر بیٹھا صرف اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا خیال تھا وہ اس کی نظروں سے بے خبر تھی، کیونکہ وہ مصروف تھی، لیکن یہ اس کی خام خیالی تھی۔ وہ اپنے چہرے پر مرکوز اس کی نظروں سے باخبر تھی، اور اس کی وجہ سے بھی وہ مومنہ سلطان کو نہیں دیکھ رہا تھا، وہ حسن جہاں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس پر کیا اعتراض کرتی؟ آپ کو باہر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ وہ شام کے وقت اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے گھر جانے کے لیے نکلی تھی، جب دروازے کی طرف جاتے ہوئے اس سے اپنے عقب میں مومن کی آواز سنائی دی۔ مومنہ نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ نہیں، میں ان تکلفات کی عادی نہیں ہوں۔ مومن نے اس کی بات کاٹ دی۔ میں ہوں، آئیے۔ آگے بڑھ کر دروازہ کھولتے ہوئے اس نے مومنہ سے کہا۔ ایک لمحے کے لیے وہ ٹھٹکی، پھر وہ دروازے سے باہر گئی۔ کار پارکنگ تک وہ چپ چاپ چلتے رہے تھے۔ شام ہو رہی تھی، پارکنگ میں لگی اسٹریٹ لائٹس آن تھیں۔ داؤد نے مجھے بتایا تھا آپ کیلی گرافی کرتے ہیں۔ اس نے بالآخر ساتھ چلتے ہوئے خاموشی توڑ دی۔ اب نہیں کرتی، پہلے کرتی تھی، اس نے جواباً کہا۔ میری طرح بچپن میں۔ مومنہ نے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ پہلی بار اس کے سامنے خطاطی سے اپنے ایسے تعلق کا اظہار کر رہا تھا۔ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس نے کہا، نہیں، جب تک جہانگیر زندہ رہا۔ مومن کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزرا۔ آپ سے معذرت کرنا چاہتا تھا، لیکن نہ آپ نے موقع دیا، نہ میں دوبارہ ہمت کر سکا۔ اس نے بالآخر مدھم آواز میں کہنا شروع کیا تھا۔ آپ سے پہلی ملاقات میں میرا رویہ ٹھیک نہیں تھا، میں ماضی پرست نہیں ہوں۔ اس نے جواباً اسی نرمی سے کہا۔ جانتا ہوں، لیکن پھر بھی مجھے شرمندگی ہے۔ مومنہ نے گردن موڑ کر اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے حیرانی ہے۔ قلب مومن نے بھی گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ آپ کہہ لیں، آپ کو اجازت ہے۔ اس نے اتنی فراخ دلی سے کہا تھا کہ وہ چاہنے کے باوجود کچھ نہیں کہہ سکی۔ گاڑی کے پاس پہنچتے ہی یکدم قلب مومن نے پشت پر بندھے ہاتھ سیدھے کرتے ہوئے 2 سفید گلاب اس کی طرف بڑھائے۔ یہ آپ کے لیے۔ وہ حیران ہوئی اور چلتے چلتے رک گئی۔ کس لیے؟ اس نے انہیں پکڑے بغیر کہا۔ اسے اب اندازہ ہوا تھا وہ مسلسل ہاتھ پیچھے باندھے کیوں چل رہا تھا۔ آپ کے بالوں میں اچھے لگ رہے تھے۔ اس کے جواب نے کچھ دیر کے لیے مومنہ کو لاجواب کر دیا تھا۔ وہ کیریکٹر کا حصہ تھا۔ اس نے نظریں چرا کر اس کے ہاتھ میں پکڑے ان 2 سفید گلابوں کو دیکھا، جنہیں وہ اب بھی اس کی طرف بڑھائے ہوئے تھا، اور پھر اس نے انہیں پکڑ لیا۔ ہاتھ میں ان سفید گلابوں کو لمبی ٹہنیوں سمیت پکڑتے ہوئے مومنہ نے بڑی احتیاط سے جیسے ان کے کانٹے ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی، مگر ان دونوں گلابوں کی ٹہنیوں پر اسے کہیں کانٹا نظر نہیں آیا تھا، اور مومن نے جیسے بھانپ لیا تھا کہ ان گلابوں کی شاخوں پر وہ انگلیاں پھیرتی ہوئی کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ میں نے کانٹے ہٹا دیے ہیں ان کے، تاکہ آپ کی انگلیاں زخمی نہ ہوں۔ مومنہ نے اس کی آواز پر بے اختیار سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ قلب مومن کی آنکھوں میں اسے پہلی بار ایک عجیب سی معصومیت اور نرمی نظر آئی تھی۔ زندگی میں صرف 2 عورتوں کے بالوں میں سفید گلاب اتنے خوبصورت لگے مجھے، وہ کہہ رہا تھا۔ اس طرح سجدے دیکھا ہے میں نے۔ وہ کسی عجیب سی کیفیت میں اس سے کہہ رہا تھا۔ اس سے بہت قریب کھڑے وہ سر اٹھا کر اس سے نظریں نہیں ملا سکی۔ فیصل کے بعد زندگی میں کسی اور سے اس طرح نظریں چرانے کا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میری گاڑی، کچھ بے ربط انداز میں مومنہ نے اس سے کہا تھا۔ اس نے ان دونوں عورتوں کے بارے میں اس سے کوئی سوال نہیں کیا تھا جن کا ذکر مومن کر رہا تھا۔ اس خیال نے مومن کو عجیب اضطراب میں ڈالا۔ وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ ایک عورت وہ خود تھی، لیکن کیا وہ دوسری عورت کے بارے میں بھی جانتی تھی؟
اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے اور اسے خدا حافظ کہتے ہوئے بھی قلب مومن صرف یہی سوچ رہا تھا۔ اپنے کمرے میں ایک گلاس واز میں وہ دونوں سفید گلاب پانی میں رکھتے ہوئے مومنہ کو اس کا وہ جملہ بار بار یاد آتا رہا تھا، اس کے کانٹے ہٹا دیے ہیں میں نے تاکہ آپ کی انگلیاں زخمی نہ ہو۔ اس گھر میں جگہ جگہ پڑے ڈھیروں قیمتی پھولوں کے گلدستوں میں مومنہ سلطان کو صرف وہ 2 سفید گلاب یاد آ رہے تھے، صرف ان کو پانی میں ڈال کر رکھنا یاد رہا تھا، اور صرف انہیں اپنے کمرے میں سجانا یاد رہا تھا، اور ان سب چیزوں کی اس کے پاس کوئی وجہ نہیں تھی سوائے حسن جہاں کی داستان حیات کا ایک حصہ ہونے کے۔ اسے ابھی مومن سے اسکرپٹ کے بارے میں بات کرنی تھی، انٹرول کے بعد اس دوسرے حصے میں جس میں اس کا باپ ولن تھا اور حسن جہاں ویم۔ ماسٹر ابراہیم نے خطاطی پر لکھا عبداللہ کا نام بڑے احترام کے ساتھ اپنی انگلیوں سے چھوا۔ ان کی آنکھیں غمناک تھیں، یوں جیسے وہ اس لمس سے عبداللہ کو کھوجنے کی کوشش کر رہے تھے۔ عبداللہ کے ماسٹر پیسز میں سے ایک ہے یہ۔ 7 پینٹنگز بنائی تھی انہوں نے اس سیریز کی، قلب مومن کے لیے۔ مومنہ دم سادھے انہیں دیکھنے لگی تھی۔ وہ 7 پینٹنگز آج ان کے پاس لے کر آئی تھی اور انہوں نے پہلی خطاطی دیکھتے ہی اسے پہچان لیا تھا۔ آپ جانتے تھے یہ مومن کے لیے بنا رہے تھے وہ؟ اس نے ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں، ہر بار بتاتے تھے وہ فون پر۔ مومن کی سالگرہ سے پہلے جو بھی آئے تو اس کے لیے خطاطی کرنا شروع کرتے اس کے بارے میں۔ انہوں نے اس طرح کہا تھا جیسے یہ راز کوئی راز ہی نہیں تھا۔ تمہارے پاس کیسے آ گئیں یہ ساری پینٹنگز؟ مومن نے بیچ دی کیا؟ انہوں نے اچانک کوئی خیال آنے پر اس سے کہا تھا۔ بیچنا چاہتا تھا وہ کسی کو، میں نے فلم کے معاوضے کے طور پر اس سے مانگ لی اور اس نے دے دی، مومنہ نے مختصراً کہا تھا۔ وہ بے اختیار ہنسنا شروع ہوئے تھے اور ہنستے ہی چلے گئے۔ مومنہ الجھی تھی۔ آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ اس نے پوچھا تھا۔ میں قدرت کے کھیل پر ہنس رہا ہوں۔ تم میرے پاس کیوں لائی ہو یہ ساری پینٹنگز؟ انہوں نے اس سے پوچھا تھا۔ آپ قدردان ہیں اس لیے، اور آپ کے پاس عبداللہ صاحب کی کوئی پینٹنگ نہیں ہے اس لیے بھی، اس نے ان سے کہا تھا۔ ہے میرے پاس ان کی ایک پینٹنگ۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ماسٹر ابراہیم نے مدھم آواز میں سر جھکائے کہا تھا۔ وہ اپنے بستر پر آج بھی ٹیک لگائے بیٹھے تھے اور کل سے زیادہ نحیف لگ رہے تھے۔ کہاں ہے؟ آپ نے کبھی دکھائی نہیں؟ مومنہ بے اختیار چونکی تھی۔ قیمتی ہے، یادگار ہے، اس لیے سنبھال کر رکھی ہوئی ہے۔ جب تمہاری شادی ہوگی تو تمہیں تحفے میں دوں گا۔ وہ اس بار ان کی بات پر ہنس پڑی تھی۔ ماسٹر صاحب، میری شادی کہاں سے یاد آ گئی آپ کو؟ اسے چھوڑیں، آپ بتائیں یہ ساری کس کس دیوار پر لگاؤں؟ اس نے بات کا موضوع بدل دیا تھا۔ نہیں بیٹا، یہ مومن کی امانت ہے، اس کے لیے بنائی تھی عبداللہ صاحب نے، اس کی زندگی کو محور دینے کے لیے، یہ اسے ہی لوٹا دو۔ نہیں بھی لوٹاؤ گی تو آج یا کل یہ اپنے مالک کے پاس پہنچے جائیں گے۔ انہوں نے بے حد نرمی سے کہا۔ وہ ان کا چہرہ دیکھتی رہی۔ آپ قلب مومن کا ذکر اتنی محبت سے کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو اس کے عیبوں کا پتہ نہیں ہے کیا؟ عبداللہ صاحب نے بھی کچھ نہیں بتایا آپ کو؟ مومنہ نے اس بار بے حد سنجیدگی سے ان سے کہا۔ اس کے عیب میرے عیبوں سے چھوٹے، اس کے نقص میرے نقص سے کمتر، انہوں نے بے اختیار کہا تھا۔ پر ماسٹر صاحب، آپ تو سید ہیں، اللہ کے راستے پر چلنے والے سید، مومنہ نے اعتراض کیا تھا۔ ہائے، اسی لیے تو منہ چھپاتا پھرتا ہوں، اسی لیے تو سر جھکائے رکھتا ہوں۔ کس کی آل ہوں اور کیا اعمال ہے، پھر بھی پردہ ہے جو ڈال دیا ہے رب نے، پردہ ڈالے ہی رکھے رب سب پر، کسی کا عیب نہ کھولے۔ وہ ہنستے ہوئے آنسوؤں سے کہہ رہے تھے اور مومنہ دم سادھے ان کے بہتے ہوئے آنسوؤں کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے ماسٹر ابراہیم کو کبھی اس طرح روتے نہیں دیکھا تھا۔ اسے ان سے جو پوچھنا تھا انہیں روتا دیکھ کر سب بھول گئی تھی۔ اس دن وہاں سے واپسی پر مومنہ کے دل میں جیسے ماسٹر ابراہیم کے جملے کھب گئے تھے، اور ان جملوں نے بہت سا بغض، بہت سا زہر اس کے دل کے اندر سے نچوڑ کر جیسے اسے پاک کر دیا تھا۔
آج دل صاف ہو گیا تمہارے لیے میرا قلب مومن. سب نکل گیا جو بھی گڑا تھا. گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی اپنے دونوں گالوں سے آنسوں کو رگڑتے مومنہ سلطان نے جیسے خود سے کہا تھا. وہ صبح سویرے تیار ہو کر آفس جانے کے لیے نکلا تھا اور لاؤنج میں جاتے ہی کھڑا رہ گیا تھا. وہاں دیوار پر اہدنا الصراط المستقیم والی وہ خطاطی لگی ہوئی تھی. خوشی کی ایک لہر جو بے اختیار اس کے اندر سے اٹھی تھی اسے خوف کی ایک اور لہر نے ڈبو دیا تھا. تو کیا ان سفید گلابوں کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ وہ اس کی فلم چھوڑ گئی تھی؟ فلم چھوڑے بغیر ان تصویروں کے واپس آنے کی کوئی صورت باقی نہیں بچی تھی. مومن بھائی، یہ مومنہ میڈم کا ڈرائیور دے کر گیا ہے صبح صبح. میں نے یہ یہاں لگا دیے اور باقی ساری سٹور میں رکھوا دی ہیں. شکور نے اسے دیکھتے ہی خوشی سے چہک کر کہا تھا. کچھ اور بھی بھیجا کیا؟ مومن نے جواباً اس سے پوچھا تھا. کچھ اور کیا؟ ہائے اللہ، آپ نے پھر لڑائی کر لی؟ شکور نے روانی سے پوچھا اور پھر صورتحال کی سنگینی کا احساس ہوتے ہی اس نے دونوں ہاتھ سینے پر رکھ لیے تھے. میں نے شیلی پر ٹکٹ کے پیسے ضائع نہیں کرنے اس بار. میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے تو سارے دوستوں اور رشتہ داروں کو مومنہ سلطان کے ساتھ بنائی ہوئی سیلفی بھی بھیج دی ہے مومن بھائی. دروازے تک جاتے جاتے قلب مومن کو شکور کی دعائیاں سنائی دیتی رہی تھی مگر خود اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑے ہوئے تھے. اسٹوڈیو میں داخل ہوتے ہی بے اختیار اس کی جان میں جان آئی تھی. مومنہ سلطان ایک کرسی پر بیٹھی ہوئی اسکرپٹ پر ایک پینسل سے کچھ نوٹس لکھ رہی تھی. قلب مومن کو لگا وہ ایک بار پھر زندہ ہوا ہے، یعنی وہ ناراضی کا کوئی معاملہ نہیں تھا. آپ نے پینٹنگز واپس کیوں کر دیں؟ اس کے سامنے ایک دوسری کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے مومن نے اس سے پوچھا تھا. اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور وہ مسکرائی. آپ ڈر گئے ہوں گے کہ شاید میں نے فلم چھوڑ دی ہے. نہیں، خوف آپ کی ناراضگی کا تھا کہ پتہ نہیں اس بار کیا غلطی کر بیٹھا ہوں. مومن بھی مسکرا دیا تھا. نہیں، کسی ناراضگی کے بغیر لوٹائی ہیں میں نے یہ تصویریں. مومنہ نے مدھم آواز میں کہا تھا. کیوں؟ مومن نے کریدا. میرے استاد ہیں ایک، انہوں نے ہی لوٹانے کا کہا ہے، اس لیے لوٹا دیں. اس نے جواباً کہا. وہ اس فلم کا معاوضہ تھا. مومن نے جیسے اسے یاد دلایا تھا. یہ فلم تو بغیر معاوضے کے بھی کر لیتی میں. اس کے جواب میں مومن کو حیران کر دیا تھا. کیوں؟ اس بار مومنہ نے اس کے سوال کا جواب دینے کے بجائے کہا. آپ بڑے سوال کرتے ہیں. وہ چند لمحوں کے لیے خاموش رہا پھر مسکرایا. میری ماں بھی یہی کہا کرتی تھی. وہ جیسے بے اختیار کہہ بیٹھا اور پھر کہہ کر پچھتایا. وہ دوسرا موقع تھا کہ وہ اس کے سامنے کسی دوسری عورت کا ذکر کر رہا تھا اور مومنہ جانتی تھی وہ دوسری عورت کون تھی. مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں وہ پینٹنگز آپ کو واپس بھیج دوں. وہ میرا کل اثاثہ ہے جو آپ لے گئی تھی. باقی سب تو آ ہی جائے گا میرے پاس. ایک لہجے کے لیے مومنہ کو شائبہ ہوا. مومن کی آنکھوں میں نمی لہر آئی تھی مگر پھر جیسے وہ آنکھیں چھپاتا ہوا اٹھ کر گیا تھا. مومنہ کو یقین نہیں آیا تھا وہ شخص رو سکتا تھا، شکر گزار ہو سکتا تھا، احسان مند ہو سکتا تھا، اعتبار کر سکتا تھا، رحم کر سکتا تھا. مومنہ سلطان بس یہ بھول گئی تھی وہ قلب مومن تھا. مومن ہو جانے میں دیر ہی کتنی لگتی اسے. عبداللہ کی وہ ساری پینٹنگز اس کے گھر کی مختلف دیواروں پر لگی ہوئی تھی. اس کے بیڈ روم میں، گیسٹ روم میں، ڈرائنگ، لاؤنج، ہر جگہ جیسے عبداللہ کی ایک نشانی سجا دی تھی اس نے. یوں جیسے وہ چاہتا تھا وہ آیات اس کے آس پاس نظر آتی رہیں، اسے یاد دلاتی رہیں کہ وہ کون تھا، کہاں سے گزر کر آیا تھا. ان تصویروں کو اپنے اپارٹمنٹ کی دیواروں پر سجاتے ہوئے اسے مومنہ کے ساتھ ساتھ اس استاد کا بھی خیال آتا رہا تھا جس نے مومنہ کو کہا تھا کہ وہ اسے یہ ساری پینٹنگز واپس کر دے، اور قلب مومن الجھا تھا اس بات پر. آخر اس آدمی کو کیا پڑی تھی کہ وہ اسے اس کی چیزیں واپس دلاتا. وہ اگلا ایک ہفتہ پاکستان سے باہر تھی، ورنہ اگلے دن قلب مومن اس سے ضرور پوچھ لیتا، اور جب تک وہ دوبارہ آئی تھی قلب مومن اس استاد کو بھول چکا تھا. وہ دبئی سے واپس پاکستان آئی تھی اور پہلے دن
اس کا استقبال اپنے آفس میں مومن نے 2 سفید گلابوں کے ساتھ کیا تھا۔ میں نے سوچا پرانے والے مرجھا گئے ہوں گے۔ اسے متعامل دیکھ کر مومن نے کہا تھا، اب یہ مت پوچھیے گا مجھے کیسے پتا چلا ان کے مرجھانے کا۔ وہ اس کی بات پر ہنس پڑی تھی۔ پھول 4 دن میں مرجھا جاتے ہیں اور انہیں تو بہت دن ہو گئے۔ مومنہ نے مسکراتے ہوئے اس سے پھول لے لیے تھے۔ آپ پانی میں رکھتی ہوں گی اس لیے مرجھا گئے، اپنے بالوں میں لگاتی تو کبھی نہ مرجھاتے۔ اس کے جملے پر اس نے سیدھا مومن کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، آپ مجھ سے فلرٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں آپ کا احترام کرتا ہوں۔ اس کا جواب بھی اتنی ہی تیزی سے آیا تھا۔ مومنہ کو سمجھ میں نہیں آیا وہ اسے مزید کیا کہتی۔ یہ کیا ہے؟ مومن نے ایک لفافہ اس کی طرف بڑھایا تھا۔ فلم کی فیس کا چیک۔ یہ ادھار تھا مجھ پر۔ پینٹنگز تو واپس کر دی ہیں آپ نے۔ مومنہ نے لفافہ کھول کر اس میں سے وہ چیک نکال کر دیکھا۔ وہ بلینک چیک تھا۔ کچھ حیران ہو کر اس نے مومن کو دیکھا۔ آپ اپنی مرضی کا معاوضہ بھر لیں، اس میں آپ سے کوئی رعایت نہیں مانگوں گا، مگر میرا بینک بیلنس آج کل لامحدود نہیں ہے، اس نے مسکراتے ہوئے مومنہ سے کہا تھا۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے مومنہ نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر اپنے بیگ میں سے اپنا پین نکالا اور سامنے پڑے میز پر اس چیک کو رکھ کر اس پر ایک رقم لکھ دی۔ پھر کھڑے ہو کر چیک مومن کی طرف بڑھاتے ہوئے اس نے کہا، یہ ہے میرا معاوضہ الف کے لیے، مگر یہ آپ مجھے تب دیں جب فلم ریلیز ہو کر ہٹ ہو جائے، تب تک میں یہ سفید گلاب رکھتی ہوں۔ وہ کہتے ہوئے چیک اسے پکڑا کر اسٹوڈیو جانے کے لیے اس کے کمرے سے نکل گئی تھی۔ مومن نے چیک پر نظر دوڑائی۔ اس کی لکھی ہوئی رقم 0000001 تھی۔ اسٹوڈیو اس دن موسیقی سے گونج رہا تھا جب مومنہ وہاں داخل ہوئی تھی۔ قلب مومن فلم کے میوزک ڈائریکٹر کے ساتھ بیٹھا ہوا وہ ساری دھنیں سن رہا تھا جو وہ اسے گٹار پر بجا بجا کر سنا رہا تھا، اور مومن کچھ غیر مطمئن سا انہیں سنتے ہوئے سر ہلا رہا تھا، یوں جیسے وہ سن رہا تھا اس سے وہ خوش نہیں تھا۔ ٹائٹل سانگ پر کام کر رہے ہیں، آپ بھی سنیں ذرا، اس نے مومنہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ وہ بھی ان سب کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے ایسے بول چاہیے جس میں الف کی پوری تھیم آ جائے، وہ لیریسسٹ سے کہہ رہا تھا جس نے اسے کچھ لیرکس سنائے تھے اور اس نے ریجیکٹ کر دیے تھے۔ مجھے اللہ سے تعلق، اس سے بندے کی محبت کی لائنز چاہیے، وہ لیریسسٹ سے کہہ رہا تھا، اور اس نے جواباً مومن سے پوچھا تھا، اللہ سے تعلق؟ کیا تعلق ہے اللہ اور بندے کا؟ آپ مجھے بتا دیں، پھر میں وہی گیت کے بولوں میں کر دیتا ہوں۔ لیریسسٹ جہاں الجھا تھا وہاں اس نے سیدھا مومن سے پوچھ لیا تھا۔ وہ اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گیا۔ پھر وہ سوال تھا جو اس فلم کا اسکرپٹ لکھنے کی کوشش میں پہلی بار رائٹر نے بھی اس سے کہا تھا، اور تب وہ اسے کچھ نہیں کہہ سکا تھا، اور یہ وہ سوال تھا جو اس نے عبداللہ سے ایک رات کیا تھا جب وہ یہ فلم خود لکھنے بیٹھا تھا اور بری طرح الجھا ہوا تھا۔ اپنی فلم کے لیے ایک ایسی کہانی لکھنے کی کوشش کر رہا ہوں جو انسان اور اللہ کا تعلق بتائے، پر ابھی تک کہانی کا نام تک نہیں لکھ سکا میں، بس بار بار اپنا نام لکھتا رہتا ہوں پہلے پیج پر۔ A story by قلب مومن۔ اس نے عبداللہ کے سامنے اپنی بیچارگی کا اظہار کیا تھا۔ انہیں وہ کاغذ دکھاتے ہوئے جو بالکل خالی تھے اور پہلے صفحے پر اس کے نام کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ انسان اور اللہ کا تعلق کیا ہے مومن؟ انہوں نے جواباً اس سے پوچھا تھا۔ وہ ہنس پڑا تھا۔ اب مجھ سے وہی سوال کر رہے ہیں دادا جو میرے رائٹرز نے مجھ سے کیا تھا۔ تم نے کیا جواب دیا؟ کوئی جواب تھا ہی نہیں میرے پاس، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے دادا کے سامنے صاف گوئی سے کہا۔ کیا تعلق ہے انسان اور اللہ کا؟ آپ تو جانتے ہوں گے، اس نے عبداللہ کو جیسے کریدتے ہوئے ان سے پوچھا تھا۔ اللہ کے نام میں ہے انسان اور اللہ کا تعلق۔ الف، ایک سیدھی لکیر جیسا تعلق جس کے ایک سرے پر اللہ ہے اور دوسرے سرے پر بندہ۔ الف سیدھا ہے تو اللہ بے حد قریب،
الف ٹیڑھا کر دے انسان تو نہ بندے کو اللہ کا پتہ لگے گا نہ اللہ بندے کی خبر رکھے گا. انہوں نے مدھم آواز میں اس سے کہا تھا. اور میرا الف ہمیشہ سے ٹیڑھا ہے، اس نے بے ساختہ کہا تھا. تو سیدھا کر لو، تمہارے ہاتھ میں ہے ساری لکیروں کی طرح یہ لکیریں بھی. انہوں نے نرمی سے کہتے ہوئے اس کے اسکرپٹ کے پہلے صفحے پر اس کے نام سے اوپر الف لکھ دیا تھا. اللہ کے نام میں ہے انسان اور اللہ کا تعلق. الف، جس کے ایک سرے پر اللہ ہے اور دوسرے سرے پر بندہ. الف سیدھا ہے تو اللہ کے بے حد قریب. الف ٹیڑھا کر دے بندہ تو نہ بندے کو اللہ کا پتہ ہوگا نہ اللہ بندے کی خبر رکھے گا. وہ عجیب انداز میں دادا کے جملے وہاں بیٹھے دہراتا چلا گیا، کسی معمول کے انداز میں جو سحر زدہ تھا. وہاں اسٹوڈیو میں کچھ دیر کے لیے سب پر خاموشی چھا گئی تھی، یوں جیسے کسی کو مومن سے ایسی وضاحت دے پانے کی توقع ہی نہ ہو. مومنہ دم بخود اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی. قلب مومن ایسی گفتگو کر سکتا تھا یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، مگر وہ جملے جیسے تتلیوں کی طرح اس کی سماعتوں پر رقصاں تھے. وہ اسے دیکھتی جا رہی تھی. وہ میوزیشین اور شاعر کے ساتھ ایک بار پھر گفتگو میں مصروف تھا. اس نے مومنہ کی طرف نہیں دیکھا تھا. اس کے کمرے میں اس واز میں دوسرے رکھے ہوئے سفید گلابوں کے ساتھ ہی 2 تازہ سفید گلاب بھی پانی میں رکھے ہوئے تھے. اس نے مومن کے دیے ہوئے ان پہلے گلابوں کو بھی نہیں پھینکا تھا. اس رات اسٹوڈیو سے واپس آ کر وہ ان سفید گلابوں کے سامنے دوبارہ آ کر کھڑی ہو گئی تھی. کچھ غلط ہو رہا ہے، یہ جو بھی ہو رہا ہے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے. اس نے اپنے آپ سے بڑبڑاتے ہوئے کہا تھا. وہ خود کو سرزنش کر رہی تھی، لیکن مومن کے لفظ نہ اس کے دل کو چھوڑنے پر تیار تھے، نہ ذہن کو، نہ اس کی سماعتوں کو. وہ حسن جہاں کا کردار ادا کرتے کرتے قلب مومن کے سامنے ویسے ہی بے اختیار ہو رہی تھی جیسے حسن جہاں تھی، اور وہ بے اختیار ہونا نہیں چاہتی تھی. پیار صرف اندھا نہیں ہوتا، بہرا بھی ہوتا ہے. عقل کی کسی دلیل کو نہ مانتا ہے نہ سنتا ہے. یہ کہانی ایک لیٹر باکس سے شروع ہوتی ہے جو ایک بچہ بناتا ہے تاکہ وہ اس کے ذریعے اللہ سے وہ سب کچھ مانگ سکے جو اس کی خواہش ہے. قلب مومن اسکرپٹ ہاتھ میں پکڑے اسٹول پر بیٹھا پوری کاسٹ کے ساتھ ریڈنگ سیشن کرتے ہوئے الف کی کہانی اسکرپٹ کو دیکھے بغیر انہیں سنا رہا تھا، اور وہ سب اس کی کہانی کو سنتے ہوئے جیسے جھوم رہے تھے. اور انہی سب میں مومنہ سلطان بھی تھی جو باقی سب کے برعکس قلب مومن کی سنائی ہوئی کہانی کے دوران کسی تاثر کے بغیر بیٹھی تھی. پینسل سے وہ اسکرپٹ کے اوپر لاشعور طور پر کچھ نہ کچھ بنا رہی تھی اور وہ اس کی الجھن ظاہر کر رہا تھا. مومن نے انٹرول سے پہلے کا ایک ایک سین جیسے زبانی سنایا تھا. ڈائلاگز اسے رٹے ہوئے تھے، کرداروں کے بارے میں ایک ایک بات اسے ازبر تھی. مومنہ یہ نہ جانتی ہوتی کہ یہ اس کی آپ بیتی تھی، کہانی نہیں، تو وہ اس سے متاثر ہو جاتی، جیسے وہ سب ہو رہے تھے جو اس کے جملوں اور سچویشنز کو سن سن کر سر دھن رہے تھے. کمال انٹرول ہے مومن بھائی، آڈینس کو ہلنے نہیں دے گا سینما سے. تو انٹرول پر کہانی کے ولن سلطان کی انٹری ہوتی ہے اور وہ اس کا گھر سکون تباہ و برباد کر دینے والا ہے. ایسا ہی ہے نا؟ عباس نے تالیاں بجاتے ہوئے جیسے مومن کو انٹرول سے پہلے تک کے اسکرپٹ پر داد دی تھی اور پھر پوچھا تھا، اور مومن اپنے باپ کے نام پر جیسے کٹ کر رہ گئی تھی. ہاں، اور اب ذرا سلطان کے کیریکٹر کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. مومن نے عباس کو جواب دیتے ہوئے زیاد سے کہا تھا جو سلطان کا رول کر رہا تھا. عالیہ کا میک اپ آرٹسٹ رہا ہے، اور صرف میک اپ آرٹسٹ نہیں، اس کا بوائے فرینڈ بھی، جو اس کی شادی عالیان سے کبھی نہیں ہونے دینا چاہتا. ایک بے حد شاطر انسان جس نے عالیہ کو ہمیشہ ایکسپلائٹ کیا، اس کو اس کی فیملی کی طرح کمائی کا ذریعہ سمجھا اور اس سے بہانوں سے پیسہ لوٹتا رہا. اور عالیہ ہمیشہ یہ سمجھتی رہی کہ سلطان اس سے سچی محبت کرتا تھا. قلب مومن سلطان کا کردار وضاحت کے ساتھ بیان کر رہا تھا. مومنہ کی بے چینی بڑھ رہی تھی. عالیہ اتنے سالوں کی غربت کی زندگی میں رہنے کے بعد دوبارہ گلیمر کی دنیا میں واپس جانا چاہتی ہے، اور اس کے لیے 2 سال پہلے ہی
वो अपने शौहर को धोखा देते हुए एक बार फिर सुल्तान का सहारा लेती है। मोमिन अपनी बात जारी नहीं रख सका था। मोमिना ने मुदाखलत की थी। मेरा एक सवाल है। कल्बे मोमिन ने चौंक कर उसे देखा था। जी मोमिना, कहिए। मोमिन ने उससे कहा था, मुझे यह समझ नहीं आ रहा कि जो औरत अपने बच्चे का जख्म ना देख सके और उसके हाथ से लगने वाली चोट को भी हंसकर सह जाए, वो इतनी कमजोर कैसे पड़ गई कि उसे सुल्तान की जरूरत महसूस होने लगी। मोमिना ने स्क्रिप्ट में एक शुरू के सीन का हवाला देते हुए कहा, पॉइंट तो वैलिड है बॉस। आलिया की कुछ समझ नहीं आ रही। वो आलियान और अब्दुल्ला के बारे में पागल है और फिर भी धोखा देगी उन दोनों को। अब्बास ने यकदम मोमिना के एतराज पर उसकी तायद करते हुए कहा था, औरतें जज्बाती और कमजोर होती हैं, खासतौर पर शोबिस की औरतें भटक जाती हैं। घर बनाना सिर्फ खानदानी औरतों का काम होता है। बुरा मत मनाइएगा मोमिना जी। सुल्तान का रोल अदा करने वाले अदाकार ज़ैयाद ने कहना शुरू किया था और बात करते करते उसे अचानक मोमिना का ख्याल आया था और उसने कुछ गड़बड़ाकर आखिरी जुमले में उससे माजरत की थी। नहीं नहीं, माजरत की क्या जरूरत है, ये जुमले इतनी बार सुने हैं अपने बारे में कि अब इनका जहर भी अमृत की तरह लगता है। आप क्यों शर्मिंदा हो रहे हैं? मोमिना ने अजीब सी मुस्कुराहट के साथ ज़ैयाद से कहा था और फिर मोमिन को देखते हुए कहा, औरत होती तो भटक जाती, मां नहीं भटकती। वो सिर्फ एक्सप्लॉइट होती है तो बच्चे के लिए। हो सकता है आलिया भी हुई हो अपने बच्चे की जरूरतें पूरी करने के लिए। हो सकता है वो अपनी कोई चीज बेचना चाहती हो, इसलिए बुलाया हो उसने सुल्तान को। मोमिन की आंखों में आंखें डालते हुए उसने कहा था। कल्बे मोमिन को उसकी आंखों के तासुर ने परेशान किया था। वो कहानी उसने लिखी थी, वो उसके किरदारों का मोटिव कैसे जान सकती थी? वो राय दे रही थी, मशवरा या उससे पूछ रही थी? मोमिन को समझ नहीं आया था। क्या बेचती वो? उसके पास नकली जेवर के अलावा कुछ भी नहीं था। उसी तरह उसे देखते हुए मोमिन ने उसे जवाब दिया था, हो सकता है वो तस्वीरें बेची हो जो आलियान ने उसकी मोहब्बत में बनाकर उसके घर की दीवारों पर सजाई थी। वहां कुछ देर के लिए खामोशी छाई थी। कल्बे मोमिन का दिमाग जैसे भग से उड़ा था। वो किन तस्वीरों की बात कर रही थी? उसके जहन के कैनवस पर जैसे कोई याद लहराई थी। सुल्तान के आने से पहले अपनी और हुस्न जहां की गुफ्तगू। आप तस्वीरें क्यों उतार रही हैं? कल्बे मोमिन ने हुस्न जहां को सुल्तान के आने से पहले दीवारों से तस्वीरें उतारते देखकर हैरान होकर मां से पूछा था। दीवारें बुरी लग रही हैं इसलिए, और ये तस्वीरें भी पुरानी हो गई हैं इसलिए। उसके बार बार सवालों पर हुस्न जहां बार बार कोई और वजह बता रही थी उन तस्वीरों के उतारने की। उन तस्वीरों को सुल्तान के जाने के बाद मोमिन ने कभी नहीं देखा था। रक्स करती हुई हुस्न जहां की ताहा के हाथ से बनी हुई तस्वीरें। कल्बे मोमिन ने मोमिना को देखा था। वो उसे देखे बगैर कह रही थी, आलियान जैसे खत्तात के हाथ से बनी हुई आलिया के हुस्न को खिराज तहसीन पेश करती हुई वो तस्वीरें, क्या असासा समझती होगी आलिया उन तस्वीरों को। लेकिन अपने बेटे के लिए वो उन्हें भी बेचने को तैयार हो गई। अपने बेटे की जरूरियात पूरी करने के लिए वो अपनी और आलियान की मोहब्बत की निशानी बेच देती है, तो क्या आलियान गजबनाक नहीं होगा? होना चाहिए उसे गुस्से से पागल। कल्बे मोमिन के सर में यकदम दर्द उठा था, शदीद दर्द। फ्लैशेस की शक्ल में उसकी आंखों के सामने एक बार फिर उन तस्वीरों को दीवारों से उतारती हुई हुस्न जहां आई थी। अल्लाह हमें चीजें क्यों नहीं देते जैसे सबको देते हैं? उसके कानों में आवाज लहराई थी। हमें भी देंगे, हुस्न जहां की पिचकारती आवाज। कब देंगे? उसका इसरार। बहुत जल्द। कल्बे मोमिन यकदम उठकर खड़ा हो गया था। मैं एक सिगरेट पी कर आता हूं। वो किसी से नजरें मिलाए बगैर रुके वहां से कहकर बाहर निकल आया था। सिगरेट ने उसके दर्द में कमी नहीं की थी। वो किसी को बताए बगैर वहां से घर आ गया था। उसने अपना फोन बंद कर दिया था। सर का वो दर्द जैसे कम होने का नाम नहीं ले रहा था और माजी किसी फिल्म की रील की तरह आवाजों और शक्लों में उसके इर्द गिर्द घूमने लगा था। ताहा का चेहरा, हुस्न जहां का चेहरा, उसका अपना चेहरा और वो लेटर बॉक्स।
कॉटेज के बाहर बरामदे में 7-8 साल कल्ब मोमिन लकड़ी के बहुत सारे टुकड़े, कील और हथौड़ी लिए फर्श पर बैठा हुआ था। वो लकड़ी के उन टुकड़ों को एक लेटर बॉक्स की शक्ल में जोड़ने की कोशिश कर रहा था। 2 टुकड़ों को एक दूसरे पर रखकर उसने कील उन दोनों टुकड़ों में ठोंकने के लिए रखी और फिर हथौड़ी की पहली जर्ब लगाई, और पहली जर्ब के साथ ही उसके हल्क से एक दिलदोज चीख निकली थी, और चीख सुनते ही अंदर से हुस्ने जहां भागती हुई आई थी। मोमिन अपना बायां हाथ दाएं हाथ से पकड़े हुए वहीं बैठा रो रहा था। वो लपकती हुई आई और हवास बागता उसके पास फर्श पर बैठ गई थी। क्या हुआ, क्यों रो रहे हो मोमिन? मम्मी मम्मी। मोमिन ने हिचकियों से रोते हुए कुछ कहने के बजाय अपना हाथ उसके आगे कर दिया था। उसकी एक उंगली खून आलूद थी। हुस्ने जहां ने बेख्तियार उसकी उंगली पकड़ी थी और अपनी कमीज का दामन जैसे उसकी उंगली के गिर्द लपेटकर खून रोकने की कोशिश की थी। क्या हुआ है उंगली को? क्या कर रहे थे तुम? वो रोहानसी उससे पूछ रही थी। लेटर बॉक्स बना रहा था, उसने हिचकियों में कहा था। क्या करना था तुमने लेटर बॉक्स? एक हाथ से उसकी उंगली हाथ में पकड़े वो दूसरे हाथ से उसके बहते हुए आंसुओं को साफ करते हुए बोली थी। खत भेजना था, उसने मां को बताया। तो वो सड़क पर बने हुए लेटर बॉक्स में डालते? उसने कुछ हैरान होकर मोमिन को देखा था। वहां से नहीं जाता। मां के हाथ में उसकी उंगली का दर्द जैसे थमने लगा था। क्यों? वहां से क्यों नहीं जाएगा? उसकी मां ने हैरान होकर उसका चेहरा देखा था। आप ही तो कहती हैं कि अल्लाह मियां वहां होते हैं जहां कोई नहीं होता। हिचकियों और सिसकियों में उसने जो कहा था उसने हुस्ने जहां को खामोश कर दिया था। तुम अल्लाह को खत लिखना चाहते हो? अजीब हैरत के आलम में उसने बेटे से पूछा था और उसने थमती सिसकियों के दरमियान सर हिलाया। क्यों? उसने मोमिन से पूछा था। क्योंकि मुझे अल्लाह से बहुत सारी चीजें लेनी है। चॉकलेट्स, कैंडीज, नए कपड़े, जूते, खिलौने, साइकिल भी। वो से चीजें गिनवाते रोना भूल गया था और हुस्ने जहां उसका चेहरा देखती रही। मोमिन बच्चा ना होता तो मां के चेहरे की बेबसी पढ़ लेता। उसे अंदर ले जाकर उसका हाथ धुलवाकर और उंगली पर बैंडेज करके वो उसे वापस बरामदे में ले आई थी। मैं बना देती हूं तुम्हें लेटर बॉक्स, उसने फर्श पर पड़ी लकड़ी के उन टुकड़ों के पास बैठते हुए कहा। और मोमिन, जब तुम अल्लाह को खत लिखा करो तो मेरे लिए भी खत लिखा करना, उसने लकड़ियों को तरतीब देते हुए अजीब से अंदाज में मोमिन से कहा था, जो उसके पास ही आलती पालती मारे बैठ गया था। आपके लिए क्या लिखा करूं खत में? उसने कुछ हैरान होकर मां से कहा। दुआएं, हुस्ने जहां ने उससे कहा था। चीजें नहीं चाहिए आपको? मोमिन ने जैसे हैरान होकर मां से पूछा था। जैसे जेवर, कपड़े, लिपस्टिक। उसके जहन में जो चीजें आईं उसने जैसे मां को बताते हुए कहा था। वो बेख्तियार हंसी और उसने नफी में सर हिलाते हुए कहा, चीजें तुम्हें दे दे अल्लाह, और तुम्हारे लिए दुआएं वो मेरी कबूल कर ले। मोमिन ने मां की बात पर गौर नहीं किया था। उसकी तवज्जो उस लेटर बॉक्स पर थी जो उसने जहां अब जोड़ना शुरू करने के लिए हथौड़ी और कील उठा रही थी। मम्मी मैं चलाऊंगा हथौड़ी, उसने बेख्तियार हुस्ने जहां से कहा था। वो एक लम्हे के लिए रुकी, फिर उसने हथौड़ी मोमिन के हाथ में थमा दी थी। ये लो, मैं कील रखती हूं, तुम ठोंको। उसने 2 टुकड़ों पर एक कील रखते हुए मोमिन से कहा। मोमिन ने बेहद जोश के आलम में हथौड़ी उसके हाथ से ली और फिर वो उसे उठाकर उस कील पर मारते मारते रुक गया जो उसने जहां पकड़े हुई थी। क्या हुआ? उसने जहां ने उसे रुकते देखकर पूछा। आपको चोट लग गई तो? मोमिन ने बड़े फिक्रमंद अंदाज में पूछा। नहीं लगती, तुम इतने जोर से थोड़ी मारोगे, उसने जहां ने मुस्कुराते हुए उससे कहा। मम्मी मैं पकड़ता हूं कील। मोमिन झिझक रहा था। उसने जहां के हाथ से कील पकड़ने की कोशिश की थी। नहीं बेटा, तुम मत पकड़ो कील, चोट लगी है तुम्हें पहले भी, मैंने पकड़ी हुई है ना, तुम बस हथौड़ी चलाओ। हुस्ने जहां ने उसे कील पकड़ने नहीं दी थी। मोमिन ने झिझकते झिझकते हथौड़ी उठाई और पूरी कुव्वत से कील पर दे मारी। कल्बे मोमिन के कमरे में अंधेरा हो गया था। कितना वक्त गुजरा था उसे अंदाजा नहीं था, मगर वो ठीक नहीं था। वहां अकेले बैठकर भी वो उसी कैफियत में था। मोमिना सुल्तान कौन थी? उसका हुस्न जहां से क्या ताल्लुक था? वो कैसे सब कुछ जानती थी और क्या क्या जानती थी वो?
अपने कमरे में बैठे हुए कल्ब मोमिन को अब इसके अलावा किसी और चीज में दिलचस्पी नहीं रही थी। बस तू सुबह सवेरे चल पड़ता है, मजाल है तुझे परवाह हो। हाँ पता है तुझे काम है, स्टार है तू, कोई आम लड़का थोड़ी है तू। पर नाश्ता नहीं करेगा बेटा तो सेहत खराब हो जाएगी तेरी। और ऊपर से अलमारी में कपड़ों का हाल देख क्या कर रखा है तूने। ऐसे रखते हैं स्टार्स अपने कपड़ों को। और तू तो सिर्फ स्टार भी नहीं है, तू तो हीरो है। सारा पाकिस्तान मरता है तुझ पर। घर भर दिया है तेरे फैंस ने फूलों से हमारा। और जो ये तेरा ऑस्कर अवार्ड है ना, इसे तो संभाल संभाल कर थक गई हूं मैं। छुपाती भी फिरती हूं कि नजर ना लगे। बुरी नजर से बुरी चीज कोई नहीं है। सुरैया मोमिना के कमरे में कपड़ों की अलमारी खोले उसमें से कपड़े निकाल निकाल कर तह कर रही थी और साथ उसी तरह बातें करती जा रही थी। और मोमिना दरवाजे में खड़े हो उसे देख रही थी। वो सारी कामयाबियां, सारी फतूहात सुरैया ने जहांगीर के हवाले से ख्वाबों में देखी थी। वो आज भी जहांगीर ही की थी। मोमिना सुल्तान एक बेमानी चीज थी, मां और बेटे की उस मोहब्बत के रिश्ते में। वो उसके कपड़े नहीं थे जिन्हें वो तह कर रही थी, वो जहांगीर के कपड़े थे। उसके लिए उस घर में मौजूद हर शय उसके लिए जहांगीर की मलकियत थी। अब मां मोमिना ने उसे पुकारा था। वो उसी तरह उसे देखने के बावजूद अपने काम में मसरूफ रही थी। किससे बातें कर रही हैं आप? मोमिना उनके पास आ गई थी और सुरैया ने बेहद खफगी से उसे कहा, एक तो तू रोज रोज एक ही बात पूछ पूछ कर तंग नहीं आती मोमिना? ये नजर नहीं आ रहा तुझे जहांगीर? और किससे बातें करूंगी? सुरैया ने कपड़े तह करते करते जैसे रुक कर उसे देखते हुए झुला कर कहा था और फिर दोबारा कपड़े तह करते हुए वो जैसे वहां मौजूद शख्स से बातें करने लगी थी। बहन को देख अपनी, इसे तो नजर ही नहीं आता। वो अब जहांगीर से बात करते हुए मोमिना पर हंस रही थी। आए छोड़े सब काम, सो जाए। मोमिना से बर्दाश्त नहीं हुआ था। उसने उनका हाथ पकड़कर उन्हें काम से रोका था। सुरैया ने उसका हाथ झटक दिया। लो भला, जहांगीर का काम छोड़कर तेरे साथ चल पड़ूं? अम्मा बहुत रात हो गई है। कोई बात नहीं, तू सो जा, थकी हुई है आज। मुझे तो जहांगीर के साथ बात करते हुए नींद कहां आती है। जा तू सो जा, जाकर। सुरैया ने ऐसे पिचकारते हुए एकदम कपड़े छोड़े थे और उसे कमरे से बाहर धकेलना शुरू कर दिया था। वो जैसे उसे जहांगीर के कमरे से निकालना चाहती थी, अपने और जहांगीर के बीच में आने से रोकना चाहती थी। मोमिना मजामत करना चाहती थी मगर उसे समझ में नहीं आई थी कि वो मां से कैसे मजामत करते। सुरैया ने उसे धकेलते हुए कमरे से निकाल दिया और दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। मोमिना को दरवाजा बंद करते ही सुरैया के हंसने की आवाज आई थी। निकाल दिया मैंने उसे। मजाल है कभी 2 घड़ी मुझे चैन से तेरे पास बैठने दे। तू भी तो ऐसे ही करता था, लड़ते रहते थे दोनों कि मेरे पास कौन बैठेगा। पर अब सिर्फ तुझे ही बिठाऊंगा अपने पास। इस मोमिना को कोई ख्याल और एहसास नहीं मेरा। आवारा फिरती रहती है, कभी इस मुल्क कभी उस मुल्क। ये नहीं कि मां के पास घर में बैठकर हांडी रोटी कर ले। अगले घर भेजूंगी तो कितनी बातें सुनूंगी इसके ससुराल वालों की। बस तू कोई रिश्ता बता दे फौरन मुझे इसके लिए। मोमिना ने दोनों हाथ दरवाजे पर रखकर माथा दरवाजे से लगाकर आंखें बंद कर ली। काश जिंदगी वैसी ही होती जैसे उसकी मां अंदर बुनने की कोशिश कर रही थी। ऑस्कर ना होता, शोहरत और नाम ना होता, वो हीरोइन ना होती, सिर्फ हीरो की बहन होती और हीरो जहांगीर ही होता, वहीं रहता। दरवाजे से माथा टिकाए वो रोई चली गई थी, कंधे पर रखे बैग में पड़े फोन पर आने वाली कॉल से बेखबर, जो मोमिन उसे बार बार कर रहा था और करता ही जा रहा था। आई एम सो सॉरी टू हियर दिस। मुझे पहले क्यों नहीं बताया तुमने? दाऊद ने बेहद अपसेट होकर उससे कहा था। उसे मोमिना ने कुछ देर पहले उसके ऑफिस में आते ही सुरैया की बीमारी के बारे में बताया था। मैंने सोचा कब तक मसले ही लेकर आती रहूंगी तुम्हारे और रक्षा के पास। मोमिना ने उदास मुस्कुराहट के साथ उससे कहा था। ऐसी बात मत करो कि लगे कि तुम वाकई स्टार बन गई हो। दाऊद ने उसे झिड़कते हुए कहा था। हाँ, स्टार बन गई हूं और स्टार टूटने के लिए होते हैं, मोमिना ने सर झटक कर कहा था। बकवास मत करो। मैं आऊंगा आंटी को देखने,
اس دن جب میں ملا تھا تو کچھ عجیب لگی تھی مجھے ان کی باتیں، لیکن میں نے سوچا یہ بڑھاپا ہے۔ داؤد نے بات ادھوری چھوڑی تھی۔ تم مجھے بس اس پرانے محلے میں کوئی مناسب سا گھر کرائے پر لے دو، اس نے داؤد سے کہا تھا۔ اس محلے میں کوئی ایسا گھر نہیں ملے گا جو تمہارے اسٹیچر کے مطابق ہو۔ تم 2 سال پہلے کی مومنہ سلطان نہیں ہو اب کہ کہیں بھی رہ لو گی، داؤد نے جیسے اسے سمجھایا تھا۔ میں وہی مومنہ سلطان ہوں داؤد، اور میں کہیں بھی رہ لوں گی، ہر اس جگہ جہاں میرے ماں باپ رتی برابر بھی خوش رہ سکیں، جہانگیر کو بھول سکیں۔ یہ مرض میری کامیابی لائی ہے میری ماں کی زندگی میں۔ میرے پاس وقت ہی نہیں ہے ان کے ساتھ گزارنے کے لیے۔ جب وقت تھا تو رزق نہیں تھا، اب رزق ہے تو وقت نہیں ہے۔ اللہ مجھے دونوں چیزیں کیوں نہیں دے دیتا؟ وہ بات کرتے کرتے یکدم رونے لگی تھی۔ داؤد نے اسے بے اختیار اپنے کندھے سے لگایا تھا۔ مومنہ، علاج ہو جائے گا ان کا، تم افورڈ کر سکتی ہو۔ یہ فیملی ہسٹری میں ہے آنٹی کے، تمہاری وجہ سے نہیں آئی یہ بیماری ان کی زندگی میں۔ وہ اسے کندھے سے لگائے تھپک رہا تھا، اور بالکل اسی وقت مومن دروازہ کھول کر اندر آتے آتے رک گیا تھا۔ دروازے کی جھری سے جو منظر اس نے دیکھا تھا، اس منظر کا پس منظر کیا تھا یہ اسے جاننے کی ضرورت نہیں تھی۔ مومنہ سلطان کے خلاف اس کے دل میں یکدم جیسے ایک غبار سا اٹھا تھا۔ جس تیزی سے اس نے دروازہ کھولا تھا، اسی تیزی سے وہ دروازہ بند کر کے اپنے آفس میں آ گیا تھا۔ داؤد اور مومنہ دیکھ بھی نہیں پائے تھے کہ دروازے کو کھول کر بند کرنے والا کون تھا۔ اپنے آفس میں آ کر وہ بھوکے شیر کی طرح آفس میں ٹہلنے لگا تھا۔ اسے داؤد پر زیادہ غصہ آ رہا تھا یا مومنہ پر، اسے اس وقت سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اور کیوں آ رہا تھا؟ وہ اگر داؤد کے کندھے سے سر ٹکائے ہوئے بھی تھی تو اسے کیوں تکلیف ہو رہی تھی؟ وہ کیوں برداشت نہیں کر پا رہا تھا؟ وہ اس کی تھی کیا؟ بھاڑ میں جاتی، اور بھاڑ میں جاتی ساری دنیا اور ساری دنیا کی عورتیں۔ کمرے میں ٹہلتے ہوئے اس نے بے حد تلخی سے سوچا تھا۔ داؤد کی بدقسمتی تھی کہ وہ مومن کی اس کیفیت میں مومنہ کو اس کے آفس میں لیے چلا آیا تھا۔ مومن بھائی، یہ مومنہ کو اسکرپٹ میں کچھ تبدیلیوں پر بات کرنی ہے۔ اور داؤد نے دروازہ کھول کر مومنہ کے ساتھ اندر آتے ہوئے کہنا شروع کیا تھا، اور مومن نے بے حد درستگی سے اس کی بات کاٹ دی تھی۔ وہ خود آ سکتی ہے اور بات کر سکتی ہے، تمہاری ترجمانی کی ضرورت نہیں ہے اسے۔ مومنہ اور داؤد نے ایک دوسرے کو دیکھا، اور پھر داؤد نے بے حد نروس انداز میں کہا، میں سوری۔ ٹھیک ہے مومن بھائی، میں کافی بھجواتا ہوں۔ وہ بڑے شرمندہ سے انداز میں کہتا ہوا برق رفتاری سے دروازہ کھول کر باہر چلا گیا تھا، اور اس کے جاتے ہی مومنہ نے بڑے محتاط سے لہجے میں اس سے کہا، میرا خیال ہے میں شاید غلط وقت پر آ گئی ہوں، آپ کا موڈ کسی وجہ سے خراب ہے۔ مومن نے اس کی بات کاٹتے ہوئے اتنی ہی بدتمیزی کے ساتھ اس سے کہا، میں کل ساری رات آپ کو فون کرتا رہا اور آپ نے کال ریسیو نہیں کی۔ مومنہ نے کچھ گڑبڑا کر اس سے کہا، اوہ سوری، میں نے شاید دیکھا نہیں۔ دیکھا تو ضرور ہوگا، لیکن آپ نے سوچا ہوگا میں فلرٹ کرنے کے لیے آپ کو آدھی رات کو کالز کر رہا ہوں، کیونکہ فارغ ہوں میں اور آپ کے حسن کو ریزسٹ نہیں کر پا رہا۔ مومنہ نے ہکا بکا انداز میں اسے دیکھا تھا۔ وہ بالکل اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا، اور اس کا انداز بے حد جارحانہ تھا۔ میں دوسروں کے بارے میں اندازہ لگانے کی شوقین نہیں ہوں، اس نے اس بار کچھ خفگی سے مومن سے کہا تھا۔ آپ کا شوق شاید جھوٹ بولنا ہے، اس نے اسی انداز میں اس سے کہا تھا۔ ایکسکیوز می، مومنہ کو سمجھ نہیں آئی وہ کیا بات کر رہا تھا۔ مجھے پسند نہیں ہے کہ میرے ساتھ کام کرنے والے لوگ میرے آفس میں افیئر چلائیں اور میرے اسٹوڈیو کو ہوٹل سمجھ لیں۔ مومنہ کو اب بھی اس کی بات کی سمجھ نہیں آئی تھی۔ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ اس نے اسی طرح مومن کی بات کاٹی تھی۔ میں داؤد اور آپ کی بات کر رہا ہوں۔ وہ بت بن گئی، اس کا چہرہ سرخ ہوا، پھر اس نے قلب مومن کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ دے مارا۔ تم نے ہر ایک کو حسن جہاں سمجھ رکھا ہے کہ کچھ بھی کہو گے، کچھ بھی سمجھو گے، کچھ نہیں ہوگا۔ گال پر ہاتھ رکھے بے یقینی کے عالم میں وہ شعلہ جوالہ بنی مومنہ سلطان کو اپنے آفس سے نکلتا دیکھتا رہا۔ وہ اس کی زندگی کا پہلا تھپڑ تھا، مگر مارنے والی اسے اس کی ماں کا تانا دے کر گئی تھی۔ ایک جھامپڑ داؤد کو بھی دے مارتی؟ سمندر کے سامنے بیٹھے ہوئے اقصیٰ نے بڑی خفگی سے اس سے کہا تھا۔ اس کا قصور کیا تھا؟ مومنہ نے بے ساختہ کہا۔ اس نے اپروچ کیا تھا تمہیں اس فلم کے لیے اور میں نے منع کیا تھا تمہیں۔
अक्सा ने जैसे उसे याद दिलाया था। उसने मजबूर नहीं किया था, फिल्म की कहानी ने मजबूर किया था। गलती हो गई। समुंदर के पानी में पत्थर फेंकते हुए मोमिना ने अक्सा से कहा। उसने पता नहीं पिछले 1 घंटे में वहां बैठे हुए समुद्र में कितने पत्थर फेंके थे, और अक्सा उसका चेहरा देखती रही थी। कल्बे मोमिन जैसे लोग कभी राह रास्त पर नहीं आते। वो पहले जहां होते हैं फिर वहां। जो बीच का रास्ता है ना, उन्हें उन पर चलना नहीं आता। अक्सा ने जैसे उसे तसल्ली देने की कोशिश की थी। मुझे लगा आ गया। मोमिना ने एक पत्थर और फेंका था समंदर में। अच्छा हुआ तुम्हारी जान छूट गई। अब अगली इंटरनेशनल फिल्म करना, लोकल फिल्म करने की जरूरत नहीं। तुम्हें ये फिल्म साइन करनी ही नहीं चाहिए थी। वो उससे कहती जा रही थी। कुछ चीजों से जान छूट कर भी नहीं छूटती। एक और पत्थर पानी में फेंकते हुए मोमिना ने कहा था। मसलन, अक्सा ने उससे पूछा। मुझे लगता है मैं प्यार कर बैठी हूं मोमिन से, जैसे हुस्न जहां चाह से कर बैठी थी। गलती की ना, उसने भराई हुई आवाज में अक्सा से कहा, और अक्सा साकित रह गई। मोमिना आहिस्ता से उसके गले लगकर बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी थी। वो उसे थपकने लगी थी। इतनी बड़ी बात आपने सोच भी कैसे ली मोमिन भाई? मतलब मेरी शादी होने वाली है अक्सा से, और फिर सीधा मोमिना से ही जाकर कह दिया। शक हुआ था तो मुझसे कहते, मुझसे बात करते। आपसे कितनी बार कहा था मैंने, वो दीवा नहीं है, और ना ही वो किसी दीवा की तरह रहती है। दाऊद को समझ नहीं आ रहा था वो मोमिन पर गुस्सा करे या तरस खाए। वो उसके सामने सर झुकाए चुपचाप बैठा था। मोमिना के वहां से निकलते ही दाऊद को अंदाजा हो गया था कि उसके और मोमिन के दरमियान कुछ हुआ था, मगर जो हुआ था उसका ताल्लुक उससे था। उसका तसव्वुर तो दाऊद के फरिश्तों ने भी नहीं किया होगा। मोमिन ने बेहद साफ गोई और शर्मिंदगी से उसे सब कुछ बता दिया था, और दाऊद के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई थी। तुम मुझे बता देते उसकी मां की बीमारी के बारे में? बहुत लंबी खामोशी के बाद मोमिन ने बिलाखिर कहा था। आप मौका तो देते, आप तो चांस ही नहीं देते किसी बात का। वो झुलाया था। कुछ कर सकते हो अब? मोमिन ने ढीठ बनकर उससे कहा था। हाँ, दुआ, दाऊद ने भी उसी अंदाज में कहा था। बैठकर करो फिर, मोमिन ने उठते हुए उससे कहा था। मोमिन भाई, मोमिना सुल्तान ने फिल्म छोड़ी तो ये फिल्म नहीं बनेगी, ये बता रहा हूं मैं आपको। दरवाजे से निकलते हुए उसने दाऊद को कहते सुना था, लेकिन जवाब दिए बगैर वहां से चला गया था। वो नादिम था, मगर उस निदामत के इजहार का कोई तरीका नहीं था। शायद उसके और मोमिना सुल्तान के सितारे ही नहीं मिलते थे, और क्यों नहीं मिलते थे उसे यह जानना था। वो सुर्ख आंखों और सुते हुए चेहरे के साथ लाउंज में दाखिल हुई थी, और दाखिल होते ही पछताई थी। वहां सुल्तान बैठा हुआ था। आज बहुत देर हो गई मोमिना। जी अब्बा, देर हो गई, अब सोने जा रही हूं, आप भी सो जाएं। वो कहते हुए रुके बगैर, उनसे नजरें मिलाए बगैर अपने कमरे में आ गई थी। उसने दुआ की थी सुल्तान ने उसकी सुर्ख सूजी हुई आंखें न देखी, वो उससे कुछ भी पूछने ना आए। दुआ कबूल नहीं हुई थी। उसने कमरे में आकर उस ग्लास वॉज में पड़े सफेद गुलाब निकालकर उन्हें भी डस्टबिन में फेंका ही था, जब वो दरवाजा बजाकर अंदर दाखिल हुआ था। अब्बा, कोई सवाल ना पूछिएगा, मैं बहुत रोई हूं, अब और रोना नहीं चाहती, उसने सुल्तान के कुछ कहने से पहले ही कह दिया था। किसने रुलाया है तुम्हें? सुल्तान कुछ देर खड़ा रहा था, फिर कुछ बेचैन होकर उसने मोमिना से पूछा था। मैं हुस्ने जहां हूं, कौन रुलाएगा मुझे अब्बा? उसकी आंखें यकदम आंसुओं से भर आई थी। कल्बे मोमिन, सुल्तान ने बेख्तियार कहा था। वो क्यों जज करता है हर औरत को? क्यों हर औरत उसकी नजर में हुस्ने जहां है? वो रोते हुए बाप से पूछ रही थी। हर औरत उसकी नजरों में हुस्ने जहां नहीं है, सिर्फ हुस्ने जहां ही हुस्ने जहां है। हुस्ने जहां का जवाल लिखा है कल्बे मोमिन ने अपने हाथ से। सुल्तान सोफे पर बैठते हुए अजीब लहजे में बड़बड़ाया था। उसकी वजह से खुदकुशी की थी उसने जहां ने? मोमिना ने यकदम पूछा। सुल्तान ने सर उठाकर उसे देखा। कैसे मरी थी वो उसे कुरेद रही थी। उस स्क्रिप्ट में तो लिखा है कि वो दूसरी शादी करके खुशी से जीती रही थी, वो सुल्तान से कह रही थी, यूं जैसे हुस्ने जहां की दास्तान का बाकी हिस्सा सुनना चाहती थी। मैंने मारा था उसे, ये काम मैंने किया था, सुल्तान बड़बड़ाया था।
और मोमिना जैसे फ्रीज हो गई थी। मुझसे इतनी नफरत हो गई है मोमिन को और मुझे पता ही नहीं चला। हुस्न जहां ने सोए हुए कल्ब मोमिन को देखते हुए जैसे बड़बड़ाते हुए वो खत सुल्तान की तरफ बढ़ाया था। मोमिन का लेटर बॉक्स खतों के ढेर के साथ हुस्न जहां के सामने मेज पर पड़ा हुआ था और वो एक के बाद एक खत को उठाकर पढ़ते हुए रोते हुए सोए हुए मोमिन को देखती जाती थी, जिसके बाजू पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। वो बच्चा है, बच्चों को मोहब्बत और नफरत का क्या पता। सुल्तान ने खत पर एक नजर डाली थी और हुस्न जहां से कहा था, तुम इसके खत पढ़ो सुल्तान, वो जानता है वो मुझसे नफरत क्यों कर रहा है। सुल्तान की दलील ने जैसे उसे कायल नहीं किया था। इससे पहले कि सुल्तान कुछ कहता, कमरे का दरवाजा धड़ से खुला था और मुमताज अंदर आते हुए चिल्लाई थी, तमाशा बनाया हुआ है तूने हुस्न जहां। अम्मा वो सो रहा है। हुस्न जहां जैसे मोमिन की तरफ देखकर मिन्नत वाले अंदाज में गड़बड़ाई थी, जो मुमताज की बुलंद आवाज पर कसमसाने लगा था। सो रहा है, मर तो नहीं गया। मैं तेरे लिए रिस्क तलाश करती फिर रही हूं और तुझे मोमिन के अलावा कुछ नजर ही नहीं आता। फिल्में तुझे मिल नहीं रही, अब ये प्राइवेट महफिलें भी नहीं होगी तो तुझसे पहले ये मरेगा, याद रखना तू। वो उसी तरह बुलंद आवाज में मोमिन की तरफ हाथ लहरा लहरा कर कहती गई थी, मैं नहीं करना चाहती ये प्राइवेट महफिलें अम्मा। हुस्न जहां ने यकदम खफगी से कहा था। तो क्या करेगी, बता क्या करेगी। उम्र देखी है अपनी, शक्ल देखी है, तुझसे आधी उम्र की लड़कियों ने इंडस्ट्री सर पर उठा रखी है और तू समझती क्या है अपने आप को। हुस्न जहां कौन है तू कि तेरे लिए आते रहेंगे लोग। मुमताज बोलती चली गई। आपा मुमताज। सुल्तान ने जैसे हुस्न जहां को बचाने की कोशिश की थी। दफा दूर। वो उसे फिटकारती वहां से चली गई और उसके जाते ही हुस्न जहां ने मोमिन को देखा था। वो अपने बिस्तर में आंखें खोले लेटा था। मुमताज और हुस्न जहां की सारी बातें यकीनन उसने सुनी थी। मोमिन। हुस्न जहां बेख्तियार उसकी तरफ लपकी थी। उसने करवट लेते हुए बिस्तर पर उसकी तरफ पुश्त कर ली थी। मुझे बात नहीं करनी आपसे, आप मेरी मम्मी नहीं हैं। हुस्न जहां वहीं रुक गई थी। सुल्तान लपका आया था, बच्चा है, भूल जाएगा। सुल्तान ने उसका कंधा थपक कर उसको तसल्ली दी। हुस्न जहां ने अजीब से अंदाज में कहा, हां बच्चा है, भूल जाएगा। वो क्या सोच रही थी, सुल्तान को अंदाजा नहीं था। अगले चंद हफ्तों में उसने मोमिन और सुल्तान के लिए तुर्की जाने के इंतजाम किए थे और सुल्तान को उस दिन इत्तला दी थी जिस दिन उन दोनों की सीट बुक हो गई थी। वो कल्ब मोमिन को बता देने के बाद उसका सामान पैक कर रही थी। आप उसे भेज देंगी तो क्या मोहब्बत और इज्जत करने लगेगा आपकी। सुल्तान ने उसे रोकना चाहा था। उसे लाना ही नहीं चाहिए था मुझे पाकिस्तान। वो रुकी नहीं थी, उसका सामान समेटती रही थी। बाबा के पास छोड़ देना चाहिए था। वो भी गलत फैसला होता आपका, जैसे ये फैसला गलत है। एक बूढ़ा खत्तात अपनी जिंदगी की आखिरी सालों में उसे क्या बताएगा और क्या सिखाएगा। सुल्तान ने एतराज किया था। जो भी बताएगा हुस्न जहां से बेहतर बताएगा, जो भी सिखाएगा हुस्न जहां से बेहतर सिखाएगा। उसका सामान पैक कर चुकी थी। उस पर इतना यकीन क्यों है आपको। सुल्तान ने बुरा मनाया था। हलाल कमाते हैं ना वो, जो मैं नहीं कमाती। वो कल्ब मोमिन को हलाल पर पालेंगे जो मैं नहीं पाल सकती। सुल्तान का दिल जैसे खून हुआ उसके उन जुमलों पर। 1 मिनट लगाया आपने अपनी और मेरी खून पसीने की कमाई को गटर में डालने में। सब हराम है। ऐसी बेरहमी कहां से सीख ली आपने हुस्न जहां जी। वो उससे लड़ने लगा था। अपनी बेटी को हुस्न जहां बनाओगे सुल्तान। हुस्न जहां ने यकदम उससे कहा। वो बोल नहीं पाया। सोचना पड़ रहा है ना, बस यही सोच फंदा बन गई है मेरे पैरों का भी। सारी जिंदगी यही कमाया है और यही खाया है, किसी सवाल किसी जमीर की चुभन के बगैर। पर ताहा अब्दुल अला ने बेड़ा गर्क कर दिया है मेरा। सवाल दे दिए हैं मुझे, अल्लाह से आशनाई करवा दिए। वो मुझसे प्यार करता हो ना करता हो, खुश हो ना हो, पर उसकी तरफ जाने वाला रास्ता नजर आने लगा है मुझे। और वो रास्ता ये नहीं है जिस पर मैं और तुम चल रहे हैं। हुस्न और जिस्म की रोटी भी कोई रोटी है। वो रोते हुए हंसी थी।
اب عروج نہیں آئے گا پر حسن جہاں جی، اب عروج نہیں آئے گا. آپ تو حرام اور حلال کے چکروں میں پڑ گئی. عروج آ کر کرے گا کیا آپ کے پاس؟ سلطان نے تیش کے عالم میں اس سے کہا تھا. اسے جیسے پرواہ نہیں تھی. عروج کا اب کرنا کیا ہے میں نے سلطان؟ عروج مجھ سے تاہا لے گیا. زوال مومن لے کر جا رہا ہے. کون اچھا ہے کون برا تم بتاؤ. سلطان چپ ہو گیا تھا. وہ ایک محبوبہ اور ماں کا اعتراف شکست تھا. وہ اس کے سامنے جو بھی دلیل دیتا ہار جاتا. اب میرا کام ختم. عبداللہ کے گھر کے دروازے پر مومن کی انگلی ان کے ہاتھ میں دیتے ہوئے اس نے عبداللہ سے کہا تھا. وہ ان کے اصرار کے باوجود اندر نہیں گیا تھا اور مومن بے حد خوشی کے عالم میں دادا سے ملا تھا. آپ کا سامان آپ کے حوالے. اب میں چلتا ہوں. میرا بس اتنا ہی کام تھا. اس نے عبداللہ سے کہا تھا. حسن جہاں کیسی ہے؟ عبداللہ نے بے اختیار پوچھا تھا. آپ نے انہیں کسی کام کا نہیں چھوڑا، نہ اس دنیا کا نہ اگلی دنیا کا. سلطان کو جیسے ان کے اس سوال نے بھڑاس نکالنے کا موقع دے دیا تھا. مجھ سے حرام حلال کی باتیں کرتی ہے. کہتی ہیں آپ مومن کو حلال پر پالیں گے تو وہ نیک بنے گا. نیک بننا اتنا آسان ہوتا ہے کیا کہ حلال کھاؤ اور مومن ہو جاؤ؟ اس نے عبداللہ کو جیسے تانا دیا تھا. وہ چپ چاپ کھڑے سنتے رہے تھے. حسن جہاں کے زوال کی داستان بزبان سلطان. وہ آ جاتی یہاں، وہ کیوں نہیں آئی؟ اس گھر میں اس کے لیے بہت جگہ ہے. میرے پاس اس کے لیے بہت رزق ہے. سلطان نے عبداللہ کو غمگین آواز میں کہتے پایا. اس گھر میں طاہا کے ساتھ آنے یا رہنے دیا ہوتا آپ نے تو آج حسن جہاں یہیں ہوتی. اب یہاں کیسے آئے، کیسے رہے وہ؟ آپ چاہتے ہیں روز جیے روز مرے وہ؟ سلطان نے ان سے کہا تھا اور پھر وہ وہاں سے پلٹ آیا تھا. حسن جہاں کی کوٹھی تھی، کیسے بیچ دیا آپ نے؟ ترکی سے واپس آتے ہی جو پہلی بجلی سلطان پر گری تھی وہ یہی تھی کہ اس کی عدم موجودگی میں ممتاز بیگم نے حسن جہاں سے کاغذات پر دستخط کروا کر اس کی کوٹھی کا سودا کر لیا تھا. اور سلطان نے یہ بات پتہ چلنے پر حسن جہاں کے منع کرنے کے باوجود ممتاز سے لڑنے پہنچ گیا تھا. تو جو قرضے اس گھر پر چڑھ گئے تھے وہ حسن جہاں کا باپ اتارتا آ کر؟ ممتاز نے بے حد بدتمیزی سے اس سے کہا تھا. اتر جاتے قرضے، کر رہی ہیں وہ کام. اس نے ممتاز سے کہا تھا. ختم حسن جہاں، اب کوئی کام نہیں. کتنے مہینے ہو گئے کوئی ایک پارٹی نہیں ہوئی. تو خود جا جا کر پروڈیوسروں کو بلاتا رہا ہے. بتا کتنے آئے تیرے دعوت ناموں پر؟ ممتاز نے تنک کر اس سے کہا. آپ نے چھوٹی بہن کو سٹار بنا دیا ہے اس لیے کوئی نہیں آتا حسن جہاں کے لیے. اس کو پروموٹ کرنے میں لگی ہیں آپ ممتاز حسن جہاں کے پیسے پر. سلطان نے تلخی سے ان سے کہا تھا. آپ ممتاز وہ بھی بیٹی ہے آپ کی، لاکھوں کما کر دیتی رہی ہے. اب برا وقت آیا ہے تو آپ کیسے چھوڑ رہی ہیں اسے؟ سلطان نے یکدم اپنا لہجہ نرم کر لیا تھا. وہ منت والے انداز میں ممتاز سے بات کرنے لگا تھا. ارے چھوڑ کہاں رہی ہوں، مخدوم صاحب سے بیاہ رہی ہوں اسے. ممتاز بیگم نے بڑے انداز سے کہا تھا. آپ خدا کے لیے مخدوم صاحب سے بیاہنے کی بات نہ کرنا. ان کی حویلی میں گھوڑے کتے عورتیں ہیں اور تینوں میں کوئی فرق نہیں. اور حسن جہاں ہے. اس نے ممتاز کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے. اس عمر میں بھی یہ مل رہا ہے تو غنیمت ہے. تو چاہتا ہے کوئی بھی نہ ملے اسے؟ ممتاز نے ہتک آمیز انداز میں کہا تھا. میں آگ لگا دوں گا اس گھر کو اگر اس گھر سے کوئی حسن جہاں کو نکالنے آیا تو. سلطان اس کے جملوں پر یکدم آپے سے باہر ہوا تھا. ممتاز اس کے چلانے پر چیخ چیخ کر اپنے ملازموں کو بلانے لگی تھی. سلطان کو گالیاں دیتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی. تجھے تو کتوں کے سامنے ڈلواتی ہوں ٹکڑے کروا کر تیرے. اس سے پہلے کہ ملازم آتے اور سلطان پٹتا، حسن جہاں بھاگتی ہوئی آ کر ماں کے سامنے سلطان کے لیے ڈھال بن گئی تھی. اماں کچھ نہیں کہے گا یہ، اب گھر تو بیچ دیا، مجھے بتانا کب خالی کرنا ہے. سلطان کو کچھ مت کہے. اب اس پالتو کتے کو پٹا ڈال کر رکھ. ممتاز رعونت سے کہتے ہوئے وہاں سے چلی گئی تھی اور حسن جہاں سلطان کو کھینچتے ہوئے اپنے کمرے میں لے آئی تھی. تم بھی چلے جاؤ سلطان، تمہاری بیوی بچے ہیں، کب تک میرے ساتھ لٹکے رہو گے؟ اس نے کمرے میں آتے ہی اس سے کہا تھا. کوئی ایسا نہیں جو آپ کی حفاظت کرے، آپ کو بچا لے مخدوم صاحب سے.
सुल्तान यकदम फूट फूट कर रोने लगा था। अल्लाह से कहा है मैंने सुल्तान, वो मदद भेजेगा। वो बड़बड़ा रही थी और सुल्तान को लगा था वो पागल हो रही थी। ना वो वली थी, ना कुतुब, ना दरवेश। उसके लिए कौन सा मोजज़ा होता, कौन सी मदद आ जाती। वो ये सब उससे कह नहीं सकता था, मगर जिंदगी में पहली बार सुल्तान ने दुआ की थी कि कोई मिल जाए हुस्न जहां को, कोई जिंदगी का साथी जो हुस्न जहां का जवाल रोक ले, उसे बचा ले उन सब बलाओं से जिनसे सुल्तान नहीं बचा पा रहा था। और मदद आ गई थी। अब्दुल अला ने टिकट भिजवा दी थी उसके लिए तुर्की से। उसके पास तुर्की की शहरियत थी, वीजा लेने की जरूरत नहीं थी उसे। वो अजीब शिकस्त खुर्दा बता रहा था। मैंने भगा दिया उसे, लेकिन ये ड्रामा रचाया कि हुस्न जहां ने समंदर में कूदकर खुदकुशी कर ली। समुंदर के किनारे उसका बैग, जूते और उस बैग में खुदकुशी का रुक्का मैं रख के आया था। और मैंने ही अपने एक दोस्त से कहकर उसकी खुदकुशी की खबरें अखबारों में लगवाई थी। उसकी खुदकुशी का ड्रामा न रचाते तो मखदूम साहब के आदमी तुर्की में भी ढूंढ लेते उसे। मुमताज बेगम जान से मार देती मुझे। मुझ पर रश्क था उसे, पर मेरा गम देखकर यकीन हो गया था उसे कि वो वाकई मर गई थी। मोमिना बाप का चेहरा देख रही थी। वो क्या आदमी था, वो कैसी मोहब्बत थी, किससे कहानियों वाली। मोमिना की समझ में नहीं आ रहा था वो उससे क्या कहती। वो अपने दोनों हाथों की हथेलियों को देख रहा था, कभी उन्हें रगड़ने लगता, कभी फिर देखने लगता। तुर्की में शादी कर ली थी उसने, फिर दोबारा कभी राब्ता नहीं हुआ। हो सकता है उसने किया हो, कोई खत कभी लिखा हो मेरे नाम पर। घर बदल लिया था मैंने। अगर कोई खत आता भी तो कहां आता। वो कह रहा था, अब्बा क्या था हुस्न जहां में, किस हद तक चले गए आप। ऐसे कौन करता है किसी के लिए मोहब्बत में। मोमिना ने बाप से कहा था। सुल्तान ने सर उठाकर उसे देखा। उसकी नजरों में चमक आई और चेहरे पर मुस्कुराहट। फिर उसने बड़े फातिहाना अंदाज में मोमिना से कहा, सुल्तान, सिर्फ सुल्तान ही कर सकता है। मोमिना ने बाप को जैसे दाद दी थी। किससे शादी हुई थी आप जानते हैं? उसने जाते हुए सुल्तान से पूछा था। उसने खड़े होते हुए नफी में सर हिलाया। यह कैसे पूछता किससे हुई? इतना जुल्म कैसे करता सुल्तान अपने आप पर? लेकिन मैं ये जानता हूं जिससे भी हुई थी वो खुश होगी। ना होती तो सुल्तान को जरूर पुकारती, उसने कहा था और लंगड़ाता हुआ उसके कमरे से चला गया था। वो मोहब्बत की एक अजीब दास्तान थी जिसका तीसरा नहीं चौथा कोना सुल्तान था। मोमिना वहां बैठी हुस्न जहां की जिंदगी की भूल भुलैयों में सुल्तान को ढूंढ रही थी। उसे हुस्न जहां पर अजीब रश्क आया था। उसमें क्या था कि उसे यूं चाहा जाता? क्या था कि वो यूं चाही गई? एक अजीब खोज थी जो उसे हुस्न जहां के बारे में लगी थी। वो कहां थी, और अगर जिंदा थी तो कल्ब मोमिन से दूर क्यों थी? और सुल्तान से दूर क्यों थी? घर के दरवाजे पर बेल होने पर सुरैया ने बाहर जाकर दरवाजा खोला था। कल्ब मोमिन ने उसको सलाम करते हुए कहा, अस्सलाम वालेकुम, ये मोमिना सुल्तान का घर है? सुरैया ने उसके हाथ में पकड़े सफेद गुलाब देखकर कहा, हाँ उसी का है, फूल देने आए हैं। कल्ब मोमिन कुछ शर्मिंदा हुआ। नहीं आंटी, मेरे साथ फिल्म में काम कर रही थी वो। कल्ब मोमिन को अपना नाम लेते हुए अजीब झिझक हुई, लेकिन सुरैया ने बेख्तियार उससे कहा, कल्ब मोमिन? मोमिन ठटका। आप जानती हैं मुझे? अरे हाँ, मैं मोमिना की मां हूं सुरैया, मैं सब जानती हूं, अंदर आ जा। उसका हाथ पकड़े वो उसे अंदर ले आई थी। घर पे कोई है नहीं, मुलाजिम छुट्टी पर है, ड्राइवर मोमिना को लेने गया है और मोमिना के अब्बा किसी दोस्त के घर गए हुए हैं। उसने मोमिन को लाउंज में लाकर बिठाते हुए कहा, और आप फिर भी मुझे अंदर ले आई? आंटी, ये कोई अच्छी बात नहीं है। कल्ब मोमिन ने जैसे उसे समझाया था।
कोई क्या ले जाएगा हमसे बेटा, उम्र के इस हिस्से में अब किसी से डर नहीं लगता। अरे ये सफेद गुलाब तुम दिया करते थे मोमिना को? सुरैया ने कहते कहते उसके हाथ में पकड़े सफेद गुलाबों को देखा और यकदम जैसे उसे मोमिना के कमरे में वाज में रखे हुए गुलाब याद आए थे। कल्ब मोमिन गड़बड़ाया था, ना वो हां कर सका ना ही ना। गुलदान में रखे रखती थी मुरझाए और सूखे हुओं को भी, फेंकने नहीं देती थी। वो तो अब फेंकने दिए हैं मुझे। सुरैया रवानी में बताती गई थी। मोमिन के चेहरे पर जैसे एक रंग आकर गुजरा था। लाओ ये गुलाब रखाऊं उसके कमरे में। सुरैया ने उसके हाथ से गुलाब ले लिए थे। पता नहीं आपका चेहरा क्यों देखा देखा लगता है मुझे। मोमिन को यह एहसास उसे दरवाजे पर देखकर हो गया था, लेकिन अंदर आकर उसके साथ बातें करते हुए यह एहसास मजीद गहरा हो गया था कि वो सुरैया से मिल चुका था। बचपन में एक बार सुरैया हुस्न जहां से मिलने आई थी और तब कल्ब मोमिन ने बेहद सरसरी अंदाज में उसे देखा था। वो उस वक्त सुरैया और हुस्न जहां के पास बैठा होता तो आज सुरैया को पहचानने में उसे दिक्कत ना होती, लेकिन उसके बावजूद सुरैया का चेहरा उसके लाशऊर में कहीं महफूज हो गया था। लाउंज में शाम के वक्त दाखिल होने पर मोमिना को वहां सुरैया के हंसने और गाने की आवाज सुनाई दी थी और खौफ की एक लहर उसके जिस्म में से गुजर कर गई थी। वो क्या फिर उसी कैफियत में थी? फिर जहांगीर के साथ बैठी हुई थी? मोमिना कुछ देर के लिए दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखे वहीं खड़ी रही थी। अब तो सालों हो गए गाए, लेकिन तुम कह रहे हो तो इसलिए कोशिश कर रही हूं। क्या गाऊं और क्या गाऊं? उसने सुरैया को कहते सुना। वो लाउंज के आखिरी कोने में बैठी हुई थी। अरे हां सुनाती हूं, बस कभी दिलाए तो सुनाती हूं, ये आज सिर्फ तुम्हारे लिए। वो जैसे किसी से बातें करते हुए कह रही थी और गला साफ करते हुए उसने बेहद सुरीले अंदाज में गाना शुरू कर दिया। मैं तेरे संग कैसे चलूं सजना, तू समंदर है मैं साहिलों की हवा। मोमिना आगे बढ़ाई थी। सुरैया की पुश्त उसकी तरफ थी और मोमिना सिर्फ उसी को देख रही थी। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि लाउंज में कोई और शख्स हो सकता है, और वो भी कल्ब मोमिन। वो एक ताली की आवाज थी जिसने मोमिना को चौंकाया था। उसने एक दूसरे सोफे पर बैठे कल्ब मोमिन को देखा, वो भी उसकी तरफ मतवज्जा नहीं था। सुरैया को गाने के बीच में दाद दे रहा था। मोमिना आगे नहीं बढ़ सकी। वो मंजर उसके लिए इतना ही नाकाबिले यकीन था। वो वहां कैसे मौजूद था? कमाल गाया है आपने आंटी, वो सुरैया से कह रहा था, और वो अजीब खुशी के आलम में हंसते हुए शर्मा रही थी। नहीं नहीं, तुम मेरा दिल रख रहे हो। बिल्कुल भी नहीं, मैंने फोन पर रिकॉर्ड कर लिया है। हेडफोन है आपके पास तो मैं आपको सुनाता हूं, हेडफोन लगाकर सुने। और ये कहते हुए उसने पहली बार सोफे के पार खड़ी मोमिना को देखा और वो खामोश हुआ था। अरे मोमिना, ये कल्ब मोमिन आए हैं तुमसे मिलने। मैं जरा हेडफोन लाकर देती हूं इन्हें, कह रहे हैं फिल्म में मेरा गाना शामिल करेंगे। सुरैया ने उसकी नजरों का ताक़ुब करते हुए मोमिना को देखा था और ज्यादा दिलचस्पी लिए बगैर रवानी में उससे कहते हुए कमरे से चली गई थी। बैठे। मोमिना ने जो कहा था मोमिन को उसकी तवक्को नहीं थी, लेकिन वो दोबारा बैठ गया था। वो भी आकर दूसरे सोफे पर बैठ गई थी। सुरैया को उसके साथ खुश देखकर मोमिना का दिल अजीब अंदाज में पिघला था। मैं माजरत करने आया था, कल्ब मोमिन ने बगैर किसी तमहीद के उससे कहा था। उसकी जरूरत नहीं, मैंने भी शायद ओवर रिएक्ट किया, मोमिना ने जवाबन उससे कहा था। वो उसकी फिल्म की जरूरत थी और अगर वो फिल्म बचाने के लिए अपनी अना छोड़कर उसके पास आ गया था तो मोमिना के लिए यह हैरान कुन नहीं था। वो उससे ज्यादा अपने घर पर उसके आने को कोई मफहूम देने के लिए तैयार नहीं थी। जिंदगी में पहला थप्पड़ खाया है, कोशिश करूंगा कि आखिरी हो, मोमिन ने उससे कहा था। वो उसके जुमले पर मुस्कुरा दी थी। मोमिन भी मुस्कुराया था। हुस्न जहां को कैसे जानती हैं आप? मोमिन ने अगले ही लम्हे उससे पूछा था। उससे क्या ताल्लुक है आपका? कल्ब मोमिन ने कुरेदा था। मोमिना ने कोई जवाब नहीं दिया था। वो जैसे उसके सवाल का कोई मुनासिब जवाब देने के लिए लफ्जों का इंतखाब कर रही थी, लेकिन उसे उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी थी। मोमिना! कल्ब मोमिन और मोमिना ने बैक वक्त गर्दन मोड़कर बाहर से आते सुल्तान को देखा था और मोमिन जैसे करंट खाकर खड़ा हो गया था। उसे एक लम्हा लगा था सुल्तान को पहचानने में और फिर यह जानने में
कि मोमिना सुल्तान कौन थी। सुल्तान का चेहरा उसके हाफजे पर नक्श था।